अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज नाज़रीन प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान की, जहां आप जानते हैं कि बारिशों और सैलाब की तबाहकारियों के बाद मुतासिरीन की बहाली के लिए कोशिशें जारी हैं, जबकि आलमी बैंक ने पाकिस्तान में सैलाब से मुतासर अफराद और बुनियादी ढांचे की बहाली में मुकम्मल ताउन का ऐलान किया है। लेकिन नाज़रीन, हम ये देख रहे हैं कि जो आलमी बैंक के नायब सदर हैं मार्टिन रेजर, उन्होंने जिन लोगों के मकानात और रोज़गार को नुकसान पहुंचा है उनके नुकसान के इजाले के लिए इक़दामात पर ज़ोर तो दिया है, लेकिन जब हम बड़े ममालिक की बात करते हैं जिनकी जानिब से हमें तवक्को थी कि बहुत बड़ी इमदाद जो है वो सामने आएगी, वो नहीं आ सकी। और यही वजह है कि अमेरिका ने वाज़े किया है, अब हम ये देख रहे हैं क्योंकि ज़ाहिर है पाकिस्तान को इसके ऊपर बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात थे कि क्यों पाकिस्तान की मदद उस तरह से नहीं की गई है जिस तरह से की जानी चाहिए थी। तो अब अमेरिका की जानिब से बताया गया है कि पाकिस्तान की जो मदद हम उस तरह से नहीं कर सकें जिस तरह से करनी चाहिए थी, तो उसकी वजह कोई ये ना समझे कि कोई हमारे पाकिस्तान के साथ कोई टर्म्स अच्छे नहीं हैं, ताल्लुकात अच्छे नहीं हैं, बल्कि इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये थी कि हमारे अपने पास वसाइल जो हैं उनकी बहुत ज़्यादा कमी है, तो हम पाकिस्तानियों की उस तरह से मदद नहीं कर पाए हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं अमेरिका जो है वो यूक्रेन को भी बहुत सारी इमदाद दे रहा है, रशिया के ख़िलाफ़ जंग के अंदर बहुत मदद फराहम कर रहा है, और कहा यही जा रहा है कि बड़ी वजह यही है पाकिस्तान को अमेरिका से इमदाद कम मिलने की। अब इसमें कितनी सच्चाई है ये हम जानेंगे, हमारे साथ तज्ज़ियाकार हमारे गेस्ट मौजूद होंगे उनसे। लेकिन उससे पहले ये सारी चीज़ें जो अमेरिका की जानिब से वाज़े की गई हैं, वो तमाम तहफ़्फ़ुज़ात जो पाकिस्तान की जानिब से सामने आए हैं, वो सारे के सारे हमारे पास एक रिपोर्ट में मौजूद हैं। रिपोर्ट देखते हैं, फिर गेस्ट से बात करेंगे। पाकिस्तान में सैलाब से मुतासरा अफराद और बुनियादी ढांचे की बहाली में आलमी बैंक पाकिस्तान के साथ मुकम्मल ताउन करेगा। इस बात का ऐलान जनूबी एशिया के लिए आलमी बैंक के नायब सदर मार्टिन रेजर की जानिब से जारी बयान में कहा गया। उन्होंने जोर दिया कि मकानात और रोजगार को पहुंचने वाले नुकसान के अजाले के लिए इकदाम जरूरी हैं। मुतासरीन की बहाली, आबादकारी और बुनियादी ढांचे की तामीर नौ के लिए आलमी बैंक मजबूरी तौर पर $2 अरब की माली मुआवनत का इंतजाम कर रहा है। दूसरी जानिब अमरीका ने पाकिस्तान में हालिया बारिशों और सैलाब में कमी की वजह वसाइल का फुकदान करार दिया है। अमरीकी महकमा खारजा के काउंसलर डेरिक शोलेट ने बरतानवी नशियाती इदारे को दिए गए इंटरव्यू में बताया कि 2010 के सैलाब के बरक्स हालिया सैलाब के दौरान अमरीकी इमदाद में कमी की वजह पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात नहीं बल्कि वसाइल का फुकदान है। उन्होंने बताया कि दुनिया में तकरीबन हर जगह ही मुआशी मुश्किलात गंभीर हो रही हैं। यूरोप इस वक्त यूक्रेन जंग के बायस अपने सबसे बड़े इंसानी अलमिये से गुजर रहा है, लेकिन हमें ये समझने की जरूरत है कि सैलाब मुतासरीन की बहाली में अगले कई माह लग सकते हैं, इसलिए हमें इमदाद के लिए तैयार रहने की जरूरत है। डेरिक शोलेट ने रवां माह के आगाज में पाकिस्तान का दौरा किया था, जहां उन्होंने सैलाब से होने वाली तबाही के हवाले से $5 करोड़ 50 लाख की इमदाद देने की यकीन दहानी के अलावा पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात के 75 बरस मुकम्मल होने के हवाले से तकरीबात में भी शिरकत की थी। अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से जारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 2010 के सैलाब के दौरान अमरीका की जानिब से पाकिस्तान के लिए $90 करोड़ की इमदाद का एहतमाम किया गया था और IMF से बजट खसारे के आदाफ में नरमी की मंजूरी भी दिलवाई गई थी। इसके अलावा दीगर आलमी मालियाती इदारों की जानिब से भी पाकिस्तान की मदद करने में अमरीकी ताउन पेश था। डेरिक शोलेट के मुताबिक आने वाले दिनों में वर्ल्ड बैंक पाकिस्तान में सैलाब के हवाले से अपना तजिया पेश करेगा, जिससे ये मालूम होगा कि पाकिस्तान में किन चीजों की खुसूसन जरूरत है, और जब हमारे पास ये मालूमात होंगी तो हमें वाज़ेह अंदाज में हिकमत अमली बनाने का मौका मिलेगा। अगली IMF मीटिंग में सैलाब से तबाही को मलहूज़े खातिर रखना होगा। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ मिलकर मुश्तरका अहदाफ का हुसूल और चैलेंजेस का सामना करें। उधर चीन की पीपल्स एसोसिएशन फॉर फ्रेंडशिप विद फॉरेन कंट्रीज ने पाकिस्तान के सैलाब मुतासरीन की इमदाद और बहाली के लिए 125 मिलियन युआन का अतिया दिया है। सैलाब ज़दगान को अतिया का ऐलान चीन की पीपल्स एसोसिएशन फॉर फ्रेंडशिप विद फॉरेन कंट्रीज के सदर ने एक खसूसी तकरीब के दौरान किया। चीन में पाकिस्तान के सफीर मईनुल हक ने सैलाब ज़दगान के लिए पाकिस्तान की जारी इमदादी कोशिशों को तक़वियत देने के लिए चीन की जानिब से बरवक्त मदद को सराहा। रिपोर्ट आपने देखी जी। मेरे गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं हुमायूं खान साहब, इंटरनेशनल अफेयर्स पे महारत रखते हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हुमायूं साहब। हुमायूं साहब, आवाज़ आ रही है मेरी आप तक?
कोशिश करते हैं जो हुमायूं खान से हम दोबारा रब्ता कर सकें। बात हम इसी पर करने जा रहे हैं कि क्यों ऐसा है कि जब 2010 में हमने देखा था कि पाकिस्तान में सैलाब आता है तो 90 करोड़ डॉलर्स इमदाद का ऐलान किया जाता है अमेरिका की जानिब से, और अभी जो सैलाब आया है हालिया दिनों में जिसकी वजह से भी बहुत सारे लोग जो हैं अब मुश्किलात में हैं, पाकिस्तान की हुकूमत उनकी मदद करने की कोशिश कर रही है, आलमी बरादरी उनकी मदद करने की कोशिश कर रही है, अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से भी अपील की गई है, फ्लैश अपीलें चलाई गई हैं, सब कुछ हो रहा है, लेकिन अमेरिका ने उस तरह से मदद नहीं की है। और ये सवाल सिर्फ पाकिस्तान में नहीं उठाया जा रहा है बल्कि बरतानवी नशियाती इदारे ने जब इंटरव्यू किया है तब उनसे ये सवाल पूछा गया है अमरीकी अहदेदार से कि क्या वजह है कि आपने अब की बार पाकिस्तान की उस तरह से मदद नहीं की है। क्या कहीं ना कहीं इसकी वजह ये है कि आपके पाकिस्तान से ताल्लुकात अब वैसे नहीं हैं जैसे 2010 में थे? तो इसका क्या जवाब दिया गया वो तो हमने आपको रिपोर्ट में दिखाया, लेकिन जो यहाँ पर चीज़ें कही गई हैं कि नहीं जी हम यूक्रेन जंग के अंदर चूँकि बहुत ज़्यादा बिज़ी हैं, मामलात को देख रहे हैं, यूक्रेन की मदद कर रहे हैं, हमारे पास वसाइल उतने नहीं हैं। क्या अमेरिका की जानिब से वसाइल की बात किए जाना सही है? क्योंकि नाज़रीन हम तमाम पाकिस्तानी हों या दुनिया के किसी भी मुल्क में बैठे हुए लोग हों वो यही जानते हैं कि अमेरिका जो कि सुपर पावर है उसके लिए कुछ भी करना नामुमकिन या मुश्किल नहीं है। अगर वो यूक्रेन की मदद कर सकता है, बहुत सारे और इलाकों में कशीदगी पैदा करवा सकता है, वहाँ पर जंगें जो है वो शुरू करवा सकता है, जब चाहे ख़त्म करवा सकता है, तो फिर पाकिस्तान की मदद करना इतना बड़ा एक चैलेंज क्यों बन गया अमेरिका जैसे मुल्क के लिए? इसका जवाब लेंगे जो हुमायूं खान साहब से। अस्सलाम वालेकुम हुमायूं साहब। अस्सलाम वालेकुम आसमा, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह हुमायूं साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। अच्छा हुमायूं साहब, ये वाक़तन ऐसा है कि अमेरिका जैसा मुल्क अब ये बताएगा कि जी मेरे पास तो इतने वसाइल नहीं हैं कि मैं पाकिस्तान में पाकिस्तानियों की उस तरह से मदद कर सकूं जैसे मैंने 2010 में की थी, या मैं यूक्रेन जंग में तो पैसा लगाने के लिए तैयार हूं, लेकिन जो इस तरह से सैलाब से मुतासिरीन बैठे हुए हैं जिनको फौरी तौर पर मदद चाहिए है उनकी मदद करने के लिए मेरे पास कोई फंड्स नहीं है, वसाइल नहीं है। ये कुछ अजीब सी बात नहीं लगती हुमायूं साहब? देखें, ये लगता तो जिस तरह आपने ये सवाल किया और जिस तरह मैं इसका शायद जवाब देने की कोशिश करूंगा, तो ऑन द फेस ऑफ इट तो लगता यही है कि अमेरिका दुनिया की एक सुपर पावर है और उसका ये जो उनके एक फॉरेन ऑफिस के एक जो रिप्रेजेंटेटिव हैं जिस तरह उन्होंने जवाब दिया उसको मेरा ख्याल है उसको होलिस्टिक नेचर में नहीं लेना चाहिए। उसकी रीज़न ये है कि यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका और पाकिस्तान के रिलेशनशिप अभी के नहीं बहुत देरीना ताल्लुकात हैं एक दूसरे के। दोनों मुल्कों ने बहुत से मौक़ों पे बहुत ज़्यादा हेल्प की एक दूसरे की। 2010 के ज़लज़ले की अगर आप सैलाब की बात कर लें, 2005 में जो ज़लज़ला था उसकी बात कर लें, या उससे पहले बहुत सारे मामलात हुए, तो उसमें उस स्टेटमेंट को ऑन द फेस वैल्यू नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये उनसे जिस वक्त ये सवाल किया गया और जिस तरह उन्होंने उस वक्त जवाब दिया, ये ऐसे ही है जैसे फॉरेन ऑफिस की किसी ब्रीफिंग पे अचानक कोई डिप्लोमेट सवाल कर ले और उसका वो उस तरह वो जवाब देते हैं। तो मेरा ख्याल है कि दिस डज नॉट रिप्रेजेंट द विड्थ एंड ब्रेड्थ ऑफ द रिलेशनशिप पाकिस्तान और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो करते हैं। उनका शायद मकसद या जो उनकी अंडरस्टैंडिंग वो यही थी कि इस वक्त यूएस जो है दुनिया में बहुत सारे मामलात में उलझा हुआ है, जिसमें रशियन वॉर है, जिसमें हरिकेन फियोना है, उसके अलावा वो दुनिया के और ताइवान और चाइना के मामलात ले लें, उसके अलावा जो है यमन के अंदर ले लें, उसके अलावा अफगानिस्तान एक बहुत, तो क्योंकि ये एक सोल सुपर पावर है और उसके दुनिया में बहुत सारे मामलात होते हैं, तो उनकी जो अंडरस्टैंडिंग थी जो उनके डिप्लोमेट हैं वो इन अ सेंस उसको प्रॉपर्ली डिपेक्ट नहीं करी पाकिस्तान और यूएस के रिलेशनशिप की। तो मैं इसको एज एन इंटरनेशनल रिलेशन एनालिस्ट या एक्सपर्ट इस तरीके से लूँगा कि उन्होंने कहा कि अभी वाले हालात वैसे नहीं हैं, आइंदा आने वाले दिनों में वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आएगी, इंटरनेशनल मॉनेटरी पॉलिसी की रिपोर्ट आएगी, जर्मन वॉच की रिपोर्ट आएगी और बहुत सारे और उस इदारे हैं जिनकी रिपोर्ट्स आएगी। उसकी बेसिस को देख के हम जो है ना अपना लाएमल तैयार करेंगे कि पाकिस्तान को किस तरीके से और किस तरह हेल्प करनी चाहिए। ऐसे बहुत सारी एग्जांपल्स अभी पिछले एक महीने में आपको मैं दे सकता हूँ जिसमें यूएस ने पाकिस्तान को हेल्प करने में बहुत ज़्यादा मदद की, जिसमें फैटफ के मामलात ले लें, जिसमें और बहुत सारे मामलात हैं। ठीक है, अच्छा, बहुत सारे मामलात में मदद करने की कोशिश की गई, लेकिन जब कोई खारिजा पॉलिसी हम किसी मुल्क की देखते हैं और फिर जब हम कुछ मीटिंग्स होती हुई देखते हैं, अभी इस साल के आगाज़ में आप जानते हैं कि कुछ बड़ी ताकतें जो हैं सर जोड़कर बैठी थीं और उन्होंने ये कहा था कि हमारे जो वसाइल हैं वो हमारे अवाम के मसाइल को हल करने के लिए इस्तेमाल होने चाहिए हैं, ना कि जंगी जुनून के लिए इस्तेमाल किए जाएं। लेकिन आपको नहीं लगता कि अब यहाँ पर अमेरिका खुद और ख़ास तौर पर ये जो अहदेदार हैं जिन्होंने ये इंटरव्यू दिया है अपनी उस बात की नफ़ी कर
کر رہے ہیں, اس بیٹھک میں جو طے ہوا تھا اس کی نفی کر رہے ہیں, کہ آپ جو مسائل میں گھرے ہوئے لوگ ہیں ان کی مدد نہیں کر رہے ہیں, لیکن جو نئے مسائل آپ نے جنگوں کی شکل میں کھڑے کرنے ہیں اور اس پر جو آپ نے وسائل ضائع کرنے ہیں اس پر آپ کا زیادہ فوکس ہے ہمایوں صاحب؟ بیسیکلی جو یہ ان کے دفتر خارجہ کے کاؤنسلر ہیں ڈیریک شویلٹ, جن کی آپ اسٹیٹمنٹ کا ذکر کر رہی ہیں, یہ ایک عہدیدار ہیں. اس کے علاوہ ڈیفنس ڈپارٹمنٹ پورا ہے. اس کے علاوہ جو سینیٹر کیری ہیں, ان کے اسپیشل ریپرزینٹیو جو ہیں کلائمیٹ چینج کے اوپر, اس کے علاوہ اور بہت سارے ان کے جو ہیں وہ ہیں سینئر عہدیدار ہیں. وہ اپنی اپنی منسٹریز, اپنے اپنے جو ایریاز آف انفلوئنس ہیں یا جو ہیں ان کے اوپر بہت ساری چیزیں کر رہے ہیں. تو یہ صرف ایک اسٹیٹمنٹ کو آن دا فیس ویلیو لینا میرا خیال ہے دنیا کی ایک بہت بڑی سپر پاور جو کہ 1000 مسائل میں گھری ہوئی ہو, ان سے ہم تو ایکسپیکٹ یہی کر رہے ہیں, کیونکہ ہم پاکستان جو اس وقت اتنی بڑی کیٹاسٹرفی کے اندر جو ہے گھرے ہوئے ہیں اور ہم اتنے مسائل سے دوچار ہیں, اور یو ایس ہمارا ایک بہت بڑا ایلائی ہے اور بہت بڑا پرانا دیرینہ دوست ہے, اس سے ہم ایکسپیکٹ یہ کر رہے تھے کہ وہ اپنے سارے کام چھوڑ کے ہماری ہیلپ کرنا شروع کر دے. لیکن فور یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ جو کہ دنیا کی ایک واحد جو اس وقت ہائپر پاور یا گلوبل پاور ہے, ان کے بہت سارے مسائل ہیں. تو ان میں جو ہے نا ہمیں بیوروکریٹک انسٹیٹیوشن بھی دیکھنا ہے. پھر ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ یو ایس کی جو ڈیسیژن میکنگ ہے اس میں ان کی ایگزیکٹو برانچ, ان کی لیجسلیٹو برانچ, ان کے بہت سارے جو ہیں وہ بہت زیادہ انڈیپینڈنٹ ہیں. تو ہمیں ڈیموکریسی کو ان ریئل سینس دیکھنا چاہیے. میرا خیال ہے کہ یہ جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس سے ہمیں تھوڑا سا جو ہے ایک تو آئی اوپنر ہونا چاہیے کہ ہمیں اپنی فارن پالیسی, اپنی ڈپلومیسی, جس میں بلاول بھٹو زرداری صاحب, جس میں ہمارا فارن آفس ایکسٹریملی, میں تو کہوں گا کہ مطلب اس وقت اس موقع پہ جس طرح ہمارے فارن آفس نے اور ہماری فارن منسٹری نے کام کیا ہے فلڈز کے اندر, میرا نہیں خیال کہ اس سے پہلے پاکستان کی ہسٹری میں اس سے بہتر کوئی کام کیا گیا ہو. میں اسی جانب آنا چاہ رہی تھی, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہی تھی کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ ہماری جانب سے کوئی کمی رہ گئی ہو, ہم اس طرح سے پاکستان کی صحیح تصویر پیش نہیں کر سکے ہوں, کہ ابھی بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ جی ابھی ورلڈ بینک کی رپورٹ آئے گی, ابھی فلاں ادارے کی رپورٹ آئے گی, تب یہ دیکھا جائے گا کہ پاکستان میں کتنا نقصان ہوا ہے, پھر ہو سکتا ہے کہ امریکہ کچھ مزید مدد کرنے کا سوچے. کیونکہ ہم نے دیکھا کہ بڑے احسن طریقے سے, بڑے زبردست انداز میں وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف نے جب UNGA میں خطاب کیا تو انہوں نے ساری سچویشن دنیا بھر کے سامنے رکھی, اور پاکستان اس کا ذمہ دار نہیں ہے جو پاکستان کے اندر ہوا ہے, جو موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے اتنی بڑی تباہی ہوئی ہے, اس کے ذمہ دار ممالک کون سے ہیں, انہوں نے اس کے حوالے سے بھی بات کی. تو پھر ابھی یہ جو رپورٹس کے آنے کی بات کی جا رہی ہے, یہ میں صرف یہ سمجھوں جیسے آپ نے پہلے فرمایا کہ کیونکہ سوال بہت اچانک تھا, جواب بھی بہت اچانک تھا, اس لیے یہ باتیں ہو گئی, یا واقعتاً امریکہ بھی ویٹ کر رہا ہے کہ ٹھیک ہے ان کے PM جو کہہ رہے ہیں وہ اپنی جگہ, ان کے وزیر خارجہ جو کہہ رہے ہیں وہ اپنی جگہ, لیکن وی ہیو ٹو ویٹ فار دا رپورٹس جو بھی سامنے آ رہی ہوں گی مختلف بڑے بڑے اداروں کی جانب سے. اس کی جو ہے نا اٹس اے ویری ویری پرٹیننٹ ویری امپورٹنٹ کوسچن جو آپ نے پوچھا. اس کی ریزن یہ ہے کہ ہمارے ہاں اس وقت بہت زیادہ پولیٹیکل پولرائزیشن ہوئی ہے. ہماری جو اپوزیشن کی جو جماعتیں جو بہت مشہور ہوا کرتی تھیں, انہوں نے جو ہے نا دے ہیو کاسٹڈ ڈاؤٹ آن دی ڈیولپمنٹ جو کہ پاکستان کے اندر ہو رہی ہیں. تو اس کے ساتھ ہم نے یہی دیکھا, جرمن واچ نے پاکستان کے اندر بتایا کہ پاکستان کا جو کاربن ایمیشن کے اندر رول ہے وہ لیس دین 8% ہے, لیس دین 0.08%. اور اس کے بعد جو پاکستان کو نقصان ہوا, پھر پاکستان واٹر اسکیرسٹی کے اندر, تو یہ اتنی ساری چیزیں کمپلیکس ہو گئیں. تو یہ جو ملک باہر سے ہمیں دیکھ رہے ہیں, ان کا خیال یا ان کا نظریہ یہ تھا کہ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ جو دنیا کے انٹرنیشنل ریپیوٹیبل انسٹیٹیوشن ہے وہ کیا کہتے ہیں, اور وہ یہی کہیں گے. UN کے سیکرٹری جنرل یہاں پہ آئے, اینٹونیو گونتریس, انہوں نے جو باتیں کی, اس کے علاوہ اور بہت سارے انٹرنیشنل مانیٹری فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے لوگ آئے, انہوں نے سب یہ کہا کہ پاکستان کو اس طرح کا ان امیجنیبل کانسیکوینسز کا سامنا کرنا پڑا. تو یہ ساری اس کے اندر جو ہے نا, ایک تو ہماری پالیٹکس ہے جو ڈومیسٹک پالیٹکس ہے, انفارچونیٹلی وہ ابھی بھی سیاست کر رہی ہے, لیکن جو پاکستان کی 35 کروڑ کے قریب کی جو ہے عوام ہے اس کا نقصان ہوا, جس میں عورتیں, بچے, حاملہ عورتیں, اور دس از ان امیجنیبل. میں تو حیران ہوں کہ کس طرح ہم اس کے اوپر سیاست کر سکتے ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ, پاکستان کے فارن آفس نے, پاکستان کے پرائم منسٹر نے, پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز نے بہت اچھا ریپرزینٹ کیا UNGA کے اندر, اور نہ صرف UNGA کے اندر, SCO کے اندر کیا. اس کے علاوہ جو دنیا کے جتنے فورم تھے, پاکستان کا کیس ہائیسٹ لیول پہ جو ہے ریپرزینٹ کیا. اور میں اس آپ کے سوال کے آخر میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ US جو ہے وہ ابھی آپ کو اس ڈائریکٹ صاحب کی جو اسٹیٹمنٹ تھی اس کو صرف نہ لیں.
US نے ہمیں جو ہے نا ابھی ہمارا جو F-16 کے جو ہیں اس کے اوپر ہمیں امداد دی، اس کے علاوہ ہمیں FATF کے اوپر جو کوشش کی، اس کے علاوہ ہمارے جو اوورسیز جو تھے وہ آئے، دلاور صاحب، ان کے ساتھ فارن منسٹر کی بات ہوئی، اور ایک اٹس اے کنٹینیویشن آف اے لاٹ آف تھنگس کہ US دی اونلی سول سپر پاور ہماری اتنی ہیلپ کر سکتا ہے. میرا خیال ہے کہ ہمیں اپنے ریلیشن شپ ان کے ساتھ بہتر طریقے سے استفار کرنے وہ کرنے کی ٹھیک ہے، ضرورت ہے. لیکن یہ جو لوگ یہ تعلقات میں بگاڑ لانے کی کوشش کرنا چاہ رہے ہیں، اور خاص طور پر میں یہاں یہ بات زور دے کر کہنا چاہوں گی کہ جب کوئی نیشن، کوئی قوم اس طرح کی سچویشن کے اندر، اس طرح کے مسائل کے اندر گھری ہوئی ہو اور لوگ اس کی غلط پکچر جو ہے کہیں وہ پورٹری کرنے کی کوشش کریں، یہ کہیں کہ جی جو امداد آپ دے رہے ہیں وہ صحیح جگہ پہ نہیں لگ رہی ہے، آپ کو نہیں مدد کرنی چاہیے، یہ پیسہ کہیں اور چلا جائے گا، لوگوں تک نہیں جائے گا، تو ہمایوں صاحب آپ یقیناً میری اس بات سے اگری کریں گے کہ یہ تو اپنے ملک کے خلاف آپ ایک دہشت گردانہ ایکٹ جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں کہ آپ اپنے ہی لوگوں کو اس طرح سے پورٹری کر رہے ہوتے ہیں باہر کی دنیا میں، اور آپ اپنے ہی جو متاثرین ہوتے ہیں ان کے خلاف جو مدد آنی ہوتی ہے اس کو روک رہے ہوتے ہیں. تو مجھے پھر یہ بتائیے گا کہ موجودہ حکومت جہاں ہر فورم پر لڑ رہی ہے، ہر جگہ پر لوگوں کو بتا رہی ہے کہ نہیں جی ایسے نہیں ایسے ہے، وہاں پر یہ جو لوگ ساری چیز کر رہے ہیں ان کو روکنا بھی تو بہت زیادہ ضروری ہے نا، نہ کہ ہر جگہ ہم جا کے بتا رہے ہوں وہ غلط کہہ رہے ہیں جی ہم یہ کر رہے ہیں. اس میں تو بہت ٹائم لگ جائے گا، جیسا کہ انہوں نے خود کہا ڈیرک صاحب نے کہ جی ابھی تو ہمیں رپورٹس کا ویٹ کرنا ہے. تو یہ زیادہ بہتر نہیں ہوگا کہ ایسے لوگوں کو روکا جائے یہ ساری چیزیں کرنے سے؟ یہ ایک بہت بڑا ڈیلیما ہے اس وقت کی موجودہ حکومت کے لیے، جو کہ چاہتی ہے کہ جمہوریت پروان چڑھے، جو کہ انٹرنیشنل نارمز آف ڈیموکریسی ہیں ان کو پروموٹ کیا جائے، جس میں فریڈم آف اسپیچ، فریڈم آف ایکسپریشن، فریڈم آف ایسوسیشن، ان کے اوپر بات کرنے کی اجازت دینی چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی جو یہاں کا موجودہ سیٹ اپ ہے جس میں ہماری اپوزیشن کی بہت بڑی جماعت جو ہے وہ صرف پالیٹکس کرنا چاہ رہی ہے لاشوں کے اوپر، اور جو ہے سیلاب زدگان کی جو مزری ہے اس کے اوپر. تو یہ موجودہ حکومت کے اوپر ٹو فولڈ جو ہے وہ کرائسس آ چکا ہے. ایک تو یہ ہے کہ وہ دنیا کے سامنے اپنا کیس رکھنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کی اپنی ایک جماعت اپوزیشن کی جو ہے وہ اس کو ڈسکریڈٹ کرنے کی کوشش کر رہی ہے. تو حکومت کے لیے ایک ملٹی فولڈ جو ہے چیلنجز ہیں. تو اس صورت میں میرے پاس کوئی ریمیڈی نہیں ہے. میں صرف یہ دعا کر سکتا ہوں کہ ہماری جو عوام ہے وہ یہ سمجھنے کی کوشش کرے، پاکستان کے مسائل کو دنیا میں اجاگر کرنے کی کوشش کرے اور اس میں ہیلپ کرے حکومت. اچھا دیکھیں، جو بھی حکومت ہوتی ہے وہ گورنمنٹ آف پاکستان از ریپرزینٹیو آف پیپل آف پاکستان. اس سے قطع نظر کہ وہ PTI کی ہے، PMLN کی ہے، PPP کی ہے، MQM کی ہے، PMLN کی ہے، یہ ہماری حکومت ہے. ہمارا وزیر اعظم ہے. آپ اس سے اتفاق یا اختلاف کر سکتے ہیں، لیکن وہ آپ کا وزیر اعظم ہے، اس کو سپورٹ کریں. یہ جو چیز ہے یہ تھوڑی سی مسنگ ہے. اللہ کرے کہ جو ہماری اپوزیشن کی جماعت جس میں PTI سب سے سر فہرست ہے ان کو تھوڑی سی عقل آ جائے اور تھوڑی دیر وہ سیاست سے باز رہیں. لوگوں کے جو مسائل ہیں جو کہ بہت بڑے مسائل ہیں، کہا یہ جاتا ہے کہ یہ سیلاب کی وجہ سے ہسٹری کے اندر اس سے بڑے مسائل نہیں آئے. ہم 35 سے 40 بلین ڈالر کا جو ہے چند مہینوں کے اندر نقصان سہ رہے ہیں. تو اللہ کرے صاحب یہ عالمی فورم پر مختلف جگہوں پر جا کر مختلف ممالک کے جو نمائندگان ہیں جب ان سے میٹنگز ہو رہی ہوتی ہیں، خاص طور پر وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کے حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گی، وہ بہت زیادہ ایفرٹ کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں کہ یہ ساری چیزیں باہر کے ممالک میں پہنچائی جا سکیں، بتائی جا سکیں کہ جی ہمارے ہاں جو ایک سیاسی بحران ہے اس کا تعلق جو ہے ان تمام لوگوں کے مدد سے لے کر نہیں ہے، وہ مسئلہ ہمارا اپنی جگہ ہے سیاسی بحران، اور یہ مدد جو ہے یہ ہمیں فوری طور پر درکار ہے. کیونکہ ایسا لگتا ہے ہمایوں صاحب کہ کہیں نہ کہیں بہت سارے ممالک جو ہیں وہ اس لیے ہیزیٹیٹ کر رہے ہیں، اس لیے ہچکچاہٹ کا شکار دکھائی دیتے ہیں کیونکہ دے نو کہ یا تو بالکل اسٹیبلٹی نہیں ہے اگر ہم پولیٹیکل سچویشن کی بات کریں پاکستان کے اندر. تو اسما، دس از اے ویری ویری امپورٹنٹ کوشچن، اور میرا خیال ہے کہ شاید ہمارے سیاستدانوں کو کوئی عقل ہوش اور اس میں عقل آ جائے کہ اس وقت پاکستان کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے مل کر متحد ہو کر پاکستان کا کیس دنیا کے سامنے اجاگر کرنا ہے. انفارچونیٹلی بلاول بھٹو زرداری، شہباز شریف صاحب اور جو PTM کے باقی لوگ اور شاید BTI کے بھی کچھ ہمارے دوست جو ہیں وہ اچھی کاوشیں بھی کر رہے ہیں، لیکن اوور آل جو ان کی لیڈرشپ ہے وہ اس پوری ایفرٹ کو جو ہے وہ پولرائز کر کے اس کو سٹگمیٹائز کر رہی ہے. تو وہ جتنی مرضی کوششیں کر لیں، دنیا کے ممالک اس طرح کام نہیں کرتے جس طرح میں اور آپ جو ہے ٹی وی کے اوپر تجزیہ کر رہے ہیں اور لوگ اس کو سن رہے ہیں. وہ بہت سارے ان کے اپنے میکینزم آف انفارمیشن گیدرنگ ہے اور اس میں وہ چیزیں دیکھ رہے ہوتے ہیں.
तो उसके अंदर जो हमारी ओपोजिशन की जमातों का इस वक्त का रोल है पिछले चंद महीनों में, दिस इज वेरी अनफॉर्चुनेट। और इन अ सेंस मैं इसलिए कहूँगा कि हमारे बड़े अच्छे दोस्त रहे हैं पीटीआई के अंदर भी, लेकिन वो इस वक्त जो है लोगों की मिजरीज को, लोगों की चीज़ों को देख नहीं रहे, और वो सिर्फ अपनी ज़ाती सियासत या अपने ज़ाती नात को जो है वो परवान चढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये नहीं होगा। अगर वो ये करते रहेंगे, पाकिस्तान सफ़र करेगा और हम सब लोग सफ़र करेंगे। अगर बलूचिस्तान डिप्राइव होगा, सिंध होगा, साउथ पंजाब होगा, केपी होगा, सही तो सही पाकिस्तान तरक्की नहीं कर सकेगा। तो मेरा बिल्कुल ख्याल है जी। कि ये सिर्फ सैलाब मुतासरीन जो हैं वो सफ़र नहीं करेंगे, बल्कि अगर ये सिचुएशन यहाँ नहीं संभलती है, ये लोग नहीं रुकते हैं, तो फिर खुदा न खास्ता पाकिस्तान सफ़र कर रहा होगा। इसलिए सबको मिलकर सोचने की ज़रूरत है, सिचुएशन को बेहतर करने की ज़रूरत है। आपसे इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन इसका असर जो है वो सैलाब मुतासरीन पर ना आए, इसको हमें ज़रूर नज़र में रखना होगा। बहुत शुक्रिया। हुमायूं खान साहब हमारे साथ मौजूद थे जी, अपना तज्ज़िया शेयर कर रहे थे कि किस तरह से हमारी जो आपसी चपकलिश है वो सैलाब मुतासरीन की मदद की राह में हायल हो रही है। इसी पे हम बात कर रहे थे। प्रोग्राम में हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब दोबारा आपसे मिलेंगे तो कुछ बात करेंगे यूरोपीय ममालिक के अंदर जो तवानाई का बहरान बढ़ता चला जा रहा है। क्यों बढ़ता चला जा रहा है आप जानते हैं। रशिया और यूक्रेन का जो मामला बिगड़ा हुआ है उस पर रशिया पर पाबंदियाँ लगाए जाने के बाद से सिचुएशन बहुत गंभीर हो रही है। ये सिचुएशन किस जानिब जा सकती है, और इस हवाले से जर्मन चांसलर ने एक अहम दौरा किया है। कहाँ का दौरा किया है, ब्रेक के बाद आपसे मिलेंगे तो आपको बताएंगे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं। Why are my people paying the price of such high global warming through no fault of ours? The dual cost of global inaction and climate injustice are having a crippling effect on both our treasury and our people, right here, right now, over there. For my part, I am fully committed, fully geared to fighting this battle for our survival in the tents, in the trenches with my people until we have rebuilt Pakistan to face the growing challenges of this century. अतियात दिल खोलकर वजीर आजम रिलीफ फंड में जमा कराएं। फरियाद सुने, हमदर्द बने। वेलकम बैक जी। और जैसे कि ब्रेक पर जाने से पहले मैंने आपसे कहा कि वापस आएंगे तो यूरोपीय मुल्कों की बात करेंगे जहां तवानाई का बहरान बढ़ता जा रहा है, और जर्मनी को भी खलीजी रियासतों के करीब ये बहरान लेकर आ चुका है। जर्मन चांसलर जो हैं ओलाफ शोल्स, उनके हवाले से हमारे पास एक खबर आई है कि उन्होंने सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात और साथ ही साथ कतर का दौरा किया है, और ये दौरा इसी तनाजुर में था। ओलाफ शोल्स के मुताबिक अमारात के साथ डीजल और गैस के कई मंसूबों पर मुस्बत पेशरफ्त हुई है। उन्होंने इस बात का भी एतराफ़ किया है कि जर्मनी जो है वह तवानाई के हुसूल के लिए किसी एक सप्लायर पर भारी दारोमदार की गलती सुधारने के लिए बहुत पुरअज़्म है, और ऐसी कोताही दोबारा नहीं होगी। नाज़रीन, उनके जो दौरा है उस दौरान हमने देखा कि जर्मन जो फर्म है RWE,
اس نے ابوظہبی کی نیشنل آئل کمپنی کے ساتھ ایک معاہدہ بھی طے کیا ہے اور اس معاہدے کے تحت دسمبر کے آخر تک یورپ کی جو سب سے بڑی معیشت ہے یعنی جرمنی، اس کو UAE سے مائع قدرتی گیس مہیا کی جائے گی، جبکہ قطر کے ساتھ بھی گیس درآمدات کے بنیادی ڈھانچوں پر بات چیت کی گئی ہے۔ کیا بات چیت ہوئی ہے، اس سے کیا فائدہ ہونے جا رہا ہے خاص طور پر جرمنی کو، جس کے بارے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ اس وقت سب سے بڑی معیشت ہے اگر ہم یورپی منڈی کی بات کرتے ہیں، اور کس طرح سے اب یہاں سے تیل اور مائع گیس کا جو حصول ہے وہ ممکن بنایا جائے گا، اور کیا باقی ممالک بھی ایسے کسی میتھڈ کے اوپر غور کر رہے ہیں، اس طرح کے وزٹس کے آنے والے دنوں میں بھی ہو رہے ہوں گے، اس بارے میں ایک رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں، پھر میرے ساتھ گیسٹ موجود ہوں گے، ان سے بات کریں گے۔ جرمن چانسلر اولاف شولز کی ملک کو درپیش توانائی بحران سے نکلنے کی کوششیں تیز، خلیجی ممالک کے دورے پر پہنچ گئے۔ سب سے پہلے سعودی عرب کا رخ کیا، جہاں ان کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات ہوئی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق جدہ کے قصر الاسلام میں ہونے والی ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر بات چیت کی گئی۔ سعودی عرب میں جرمنی کے تعینات امبیسڈر ڈیٹر لیملے کا کہنا ہے کہ ریاض اور برلن میں ہائیڈروجن گیس کے حوالے سے معاہدہ طے پا گیا ہے۔ مائع گیس سعودی عرب میں تیار کر کے جرمنی برآمد کی جائے گی۔ اس کے علاوہ مصنوعی ذہانت، قابل تجدید توانائی اور تعلیم کے شعبوں میں تجربات کے تبادلے پر اتفاق کیا گیا۔ جرمن چانسلر نے اپنے دورے کے دوران یمن جنگ کے خاتمے اور ایران کے مسئلے پر سعودی عرب کے ساتھ مل کر کام کرنے پر بھی زور دیا۔ جرمن چانسلر سعودی عرب کے مختصر دورے کے بعد متحدہ عرب امارات پہنچے، جہاں ان کی UAE کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے ملاقات ہوئی۔ دونوں رہنماؤں نے آئندہ مرحلے کے دوران دونوں ملکوں کے درمیان مکمل اسٹریٹجک شراکت کے استحکام کے لیے مواقع اور تعاون کی جہتوں کا جائزہ لیا، خصوصاً اقتصادی، سرمایہ کاری، تجارتی، تجدید پذیر توانائی، غذائی امن، سائنس اور ترقی یافتہ ٹیکنالوجی کے شعبوں میں بھرپور تعاون کی نئی حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ امارات اور جرمنی نے ماحولیاتی تبدیلی سے متعلق اقوام متحدہ کے معاہدے کوب 28 کے فریق ممالک کی کانفرنس کی اہمیت سے بھی اتفاق کیا، جس کی میزبانی آئندہ سال امارات کرے گا۔ جرمن چانسلر اولاف شولز نے متحدہ عرب امارات میں میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ ان کا ملک توانائی کے حصول کے لیے کسی ایک سپلائر پر بھاری دارومدار کی غلطی سدھارنے کے لیے پرعزم ہے۔ ایسی کوتاہی دوبارہ نہیں ہوگی۔ جرمن فرم RWE نے ابوظہبی کی نیشنل آئل کمپنی کے ساتھ ہونے والے معاہدے کے تحت دسمبر کے آخر تک یورپ کی سب سے بڑی معیشت جرمنی کو UAE سے مائع قدرتی گیس کی فراہمی شروع کی جائے گی۔ سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے بعد جرمن چانسلر نے گیس سے مالا مال ملک قطر کا رخ کیا، جہاں انہوں نے قطر کے امیر تمام بن حماد الثانی سے ملاقات کی، جس میں باہمی دلچسپی کے امور سمیت عالمی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مختلف امور پر بات چیت کی گئی۔ دونوں ملکوں کے درمیان چھوٹے اور درمیانے درجے کے کاروبار کے فروغ کے لیے معاہدے پر دستخط کیے گئے، جبکہ جرمن چانسلر نے گیس کی برآمدات کے لیے بنیادی ڈھانچوں پر تبصرہ کرتے ہوئے اس امید کا اظہار کیا کہ ان بنیادی ڈھانچوں کا نفاذ اگلے سال تک ہوگا۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق قطر اس وقت جرمنی میں 25 بلین یورو کے ساتھ سب سے بڑے غیر ملکی سرمایہ کاروں میں سے ایک ہے۔ جرمنی یورپ کی سب سے بڑی معیشت ہے، جس کا قدرتی گیس کے لیے روس پر بہت زیادہ انحصار تھا۔ عالمی میڈیا رپورٹ کے مطابق سن 2021 میں جرمنی نے 55% گیس درآمد کی تھی، لیکن رواں سال فروری میں یوکرین پر روس کے حملے اور روس پر مغربی پابندیوں کے باعث روس نے یورپ کو گیس کی سپلائی نہایت کم کر دی ہے، جس کے اثرات جرمنی کو اپنے لپیٹ میں لیے ہوئے ہیں۔ اس وقت جبکہ موسم سرما بھی نہایت قریب ہے، ایسے میں جرمنی سردیوں میں بحران کی شدت سے بچنے کے لیے اور مستقبل میں اپنی توانائی کی درآمدات کو متنوع بنانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس سلسلے میں مارچ میں بھی جرمنی اور قطر میں LNG سپلائی ڈیل ہوئی تھی، جبکہ گزشتہ ماہ کینیڈا کے ساتھ بھی متبادل ذرائع کے لیے معاہدے کیے گئے تھے۔ بالکل جی، خبر آپ نے دیکھی، جرمنی ابھی ایفرٹس کر رہا ہے کہ یہ جو توانائی کا بڑھتا بحران ہے اسے کسی طور کم کیا جا سکے، اور اسی سلسلے میں جو جرمن چانسلر ہے وہ ہمیں مختلف ممالک کے دورے کرتے ہوئے بھی دکھائی دیے ہیں، اور یہ دورے کتنے اہم ہوں گے جرمنی کے لیے آنے والے وقت میں، اور کتنا یہ دورے اس کو مدد فراہم کر رہے ہوں گے اپنے توانائی بحران پر قابو پانے کے لیے، یہ ہم جانیں گے۔ جی اشفاق احمد صاحب سے، ماہر ہیں بین الاقوامی امور کے، ویڈیو لنک پر میرے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم اشفاق صاحب۔ وعلیکم السلام مس آسنا، تھینک یو مدعو کرنے کے لیے۔ آئی ہوپ آپ میری آواز سن سکتی ہیں۔ جی جی،
بالکل میں آپ کو سن سکتی ہوں اشفاق صاحب، بہت شکریہ مجھے جوائن کرنے کے لیے. اچھا اشفاق صاحب، یہ جو لاہ عمل اپنایا جا رہا ہے جرمنی کی جانب سے، اس لاہ عمل کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ یہی دی بیسٹ آپشن تھی یا اس سے ہٹ کر بھی جرمنی کچھ کر سکتا تھا؟ کیونکہ اگر جرمنی یہ کر رہا ہے جو کہ یورپ کی سب سے بڑی معیشت ہے، تو پھر یہ تو باقی ممالک کے لیے بھی ایک راستہ دکھا رہا ہے کہ جی آپ بھی یہ کریں، کسی ایک ملک پر انحصار کرنے کے بجائے آپ ان ممالک کے دورے کریں، یہاں پر آپ ایگریمنٹس کریں اور اپنا یہ جو توانائی بحران ہے اس کو حل کر لیں. جی بالکل، آپ وضاحت فرما رہی ہیں. جرمنی نہ صرف خود اپنے آپشن ڈائیورسفائی کر رہا ہے، بلکہ جو باقی معیشتیں ہیں یورپ کی، ان کو بھی وہ ایک ایگزامپل یا ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر رہا ہے کہ وہ اپنے انرجی ریسورسز کو ڈائیورسفائی کر سکیں. ابھی آپ جیسے آپ کی رپورٹ میں بتا رہی تھیں کہ جرمن چانسلر انہوں نے 3 مڈل ایسٹرن ممالک کا دورہ کیا، جن میں سے ایک سعودی عربیہ ہے، دوسرا قطر ہے، تیسرا UAE ہے. اور اگر آپ UAE کو دیکھیں تو UAE کے ساتھ انہوں نے 25 سپٹمبر کو انہوں نے ایک معاہدہ بھی طے کیا ہے، جس کے تحت ڈیزل وہاں سے امپورٹ کیا جائے گا، یا گیس وہاں سے امپورٹ کیا جائے گا، جو کہ قطر سے انفیکٹ ڈیزل امپورٹ کیا جائے گا. اس وقت جو معاہدہ سائن کیا گیا، اس میں اس کے اکارڈنگ 1,37,000 کیوبک میٹرز گیس یہاں سے منگوائی جائے گی. بٹ اگر اس پورشن کو تو اور اس کا اگر آپ کمپیریزن کریں 2020 کے ساتھ، تو آپ دیکھیں گے 2020 میں جرمنی نے 56.3 بلین کیوبک میٹر گیس امپورٹ کی تھی. لہٰذا ایک بڑا مائنر سے افیکٹ ہوگا اس معاہدے کا. پلس یہ جو معاہدہ کیا گیا ہے، اس کی اگر پرائس کو ایکویٹ کیا جائے رشین جو گیس سپلائیز یا انرجی سپلائیز تھی، ان سے کافی مہنگے کیا گیا. اور پلس اس معاہدے کو سائن کرنے کے بعد لیویز وہ ان کا نفاذ کیا گیا ہے جرمن سٹیزن کے اوپر، جس کے تحت اوپر ٹیکس بڑھا دیے گئے ہیں، یعنی تاکہ یہ جو جرمن گورنمنٹ یہ جو پے کرے گی ان اس اکنامک پرابلم کو ریزالو کرنے کے لیے وہ اپنے جی. اچھا اشفاق صاحب، ایک اور معاہدہ یہ ہوا ہے سعودی عرب کے ساتھ کہ سعودی عرب جو ہے وہ اپنے ملک میں ہائیڈروجن پروڈیوس کرے گا اور پھر وہ جرمنی کو بیچے گا. اس سے پہلے ہم جانتے ہیں کہ ہائیڈروجن گیس کا معاہدہ اس کا کینیڈا کے ساتھ بھی ہو چکا ہے. اب کیا وجہ ہے کہ جرمنی جیسا ملک جو ہے وہ دوسرے ممالک کے ساتھ یہ معاہدے کر رہا ہے، خود سے ہائیڈروجن کیوں نہیں پروڈیوس کر لیتا ہے؟ کیا اس کے پیچھے کوئی حکمت عملی ہوتی ہے؟ کیا ریزن ہوتی ہے؟ اگر آپ ہمیں بتا سکیں پلیز. اچھا، یہ جو جرمنی جو ہائیڈروجن کو پیدا کیوں نہیں کر رہا ہے، اس میں 3 پہلے تو آپ کو ان کی ڈفرینٹ جو ٹائپس ہیں ہائیڈروجن کی اس کو سمجھنا پڑے گا. فار ایگزامپل اس میں گرین ہائیڈروجن ہے، اس میں گرے ہائیڈروجن ہے، اس میں بلو ہائیڈروجن ہے. تو پہلے ان کو سمجھ لیتے ہیں ہے کیا چیز. اگر آپ گرین ہائیڈروجن کی بات کریں تو یہ جو آپ سولر انرجی کے تھرو انرجی پروڈیوس کر رہے ہیں، یہ اس میں سے ایک ٹائپ ہے. پلس اسی گرین ہائیڈروجن کے اندر پانی میں سے ہائیڈروجن اور آکسیجن کو سپلٹ کیا جاتا ہے، تو اس سے بھی انرجی پروڈیوس کی جاتی ہے. تو یہ تو ہوگی گرین انرجی، یہ ہائیڈروجن ہوگی. اور جرمنی کی جو موجودہ گورنمنٹ ہے اس وقت 2 کام کر رہی ہے. ایک تو یہ آسٹریلین کے ساتھ مل کے یا ان کی جو پرائیویٹ کمپنیز ہیں ان کے ساتھ شراکت داری کر رہی ہے، اور $90 ملین انہوں نے انویسٹ کیا ہوا ہے اس پروجیکٹ کے اندر. ان کا یہ انہوں نے گول سیٹ کیا ہوا ہے کہ بائی 2030 یہ اپنی جو اسٹیل کی جو انرجی ہے اس کو جو رن کریں گے وہ اس گرین ہائیڈروجن کے تھرو رن کریں گے. پھر اسی طریقے سے اگر آپ بلو ہائیڈروجن کی بات کریں تو بلو ہائیڈروجن میں بیسکلی جو آپ کے گیس یا انرجی ریزرو ہوتے ہیں یا جہاں پہ آپ نے ڈگنگ کی ہوتی ہے وہاں پہ آپ کاربن کو انجیکٹ کرتے ہیں. کاربن انجیکٹ کرنے کے بعد آپ کی جو گیس کی یا آئل کی جو پروڈکشن ہے یا ریکوری ہے آپ اس کو انکریز کر دیتے ہیں. کچھ گورنمنٹ ایگزامپل US ہو گیا، یونائٹڈ کنگڈم ہو گیا، نیدرلینڈ ہو گیا، فن لینڈ ہو گیا، یہ وہ ممالک ہیں جو آلریڈی اس بلو ہائیڈروجن کے اوپر کام کر رہے ہیں. پھر گرے ہائیڈروجن جو تھرڈ ٹائپ ہے وہ آ جاتی ہے. اب جو گرے ہائیڈروجن ہے اس میں ہوتا یہ کہ آپ ہائیڈروجن کو سپلٹ کرتے ہیں کاربن میں سے یا کروڈ آئل میں سے آپ اس کو سپلٹ کرتے ہیں، بٹ اس میں کاسٹ بہت زیادہ آتی ہے. دوسرا جو ہائیڈروجن پروڈیوس ہوتی ہے وہ ضائع ہو جاتی ہے. تھرڈ، اس پروسیس کے دوران جو کاربن ڈائی آکسائڈ امٹ ہوتی ہے وہ نیٹ گیس جو آپ جلاتے ہیں اس کے مقابلے میں 50% زیادہ وہ
कार्बन डाइऑक्साइड ओमिट होती है। तो ये 3 जो डिफरेंट टाइप्स हैं, जर्मन गवर्नमेंट इस वक्त ग्रीन हाइड्रोजन के ऊपर सोच रही है, बट अगर ये फाइनलाइज भी हो जाती है, क्योंकि इसमें कोलिशन गवर्नमेंट अगर ये लोग इसको फाइनलाइज कर भी देते हैं तो फाइनलाइजेशन के टू 2030 तक ये सिर्फ गैस की जो इनकी जो स्टील इंडस्ट्री है सिर्फ ये उसको रन कर सकेंगे, अपनी डोमेस्टिक प्रोडक्शन को ये नहीं मीट कर सकेंगे या उन रिक्वायरमेंट को मीट नहीं कर सकेंगे। लिहाजा ये बाकी या जैसे अपने सऊदी अरब को कोट किया कि उनके साथ इन्होंने एग्रीमेंट साइन किया, वहाँ से ये हाइड्रोजन इंपोर्ट करेंगे, तो ये एक रीज़न है ताकि अपनी जो लोकल या डोमेस्टिक एनर्जी रिक्वायरमेंट्स उनको ओवरकम कर सकें। ठीक हो गया। अच्छा, ये तो बड़ा डिटेल में आपने हमें समझा दिया कि क्यों हाइड्रोजन और कौन कौन सी हाइड्रोजन जो है वो किन मकासद के लिए है, क्यों उनकी पैदावार ये खुद नहीं कर रहा है, इन ममालिक से ले रहा है। लेकिन अब हमें ज़रा ये समझा दीजिएगा कि ये जब एग्रीमेंट हो गया है कितना टाइम लग जाएगा जर्मनी को इस एग्रीमेंट के बाद ये जो तवानाई का हुसूल है ये करने में, माया गैस के मिलने में, दीगर पेट्रोलियम मसनूआत के मिलने में और सारी चीज़ों के मिलने में, ये ज़रा बता दीजिएगा। और दूसरा पर ये बताइएगा कि रशिया के लिए एक कितनी बड़ी और कितनी हम ये कह सकते हैं कि ख़तरनाक चीज़ हो सकती है, क्योंकि रशिया तो इन्हीं चीज़ों पर सबको धमकाता चला आया है कि जी मैं तो गैस सप्लाई बंद कर दूंगा और मैं तो तवानाई का बहरान यहाँ पर खड़ा कर दूंगा। तो अगर ये जर्मनी को देखकर दूसरे ममालिक भी ये राह ले लेते हैं तो आपको नहीं लगता कि फिर रशिया के लिए मसला हो सकता है सारी चीज़ को लेकर? अच्छा, पहले रशिया पे आने से पहले मैं एक और चीज़ ऐड कर दूं। लेट्स सपोज अगर ये हाइड्रोजन जर्मनी प्रोड्यूस करता है, जो कि कुछ ममालिक में प्रोड्यूस किया भी जा रहा है, तो नाक़दीन ये कहते हैं कि जब आप फॉर एग्जांपल आप इसको प्रोड्यूस करेंगे तो आपको आपके जो टैंकर्स हैं उनकी तादाद बढ़ाना पड़ेगी और ये ना रुकने वाला एक सिलसिला है। जबकि आप जिन पाइपलाइन के ज़रिए इसको एक्सपोर्ट करेंगे तो उन पाइपलाइन में भी आपको बतदरीज इजाफा करना पड़ेगा, जो कि बहुत एक्सपेंसिव एलिमेंट है। प्लस जो हाइड्रोजन है जो ज़ेर ज़मीन ज़खायर से जब इसको हासिल किया जाता है तो बड़ी थोड़ी मिकदार में इसको हासिल किया जाता है। फर्दर जब इसको स्प्लिट किया जाता है तो वो इसमें जो टेक्नोलॉजी है, जो इक्विपमेंट यूज़ हो रहा है वो बहुत ज़्यादा महंगा है। तो इस वजह से ये भी एक रीज़न है जिसकी वजह से जर्मनी ये प्रोसेस इसमें खुद इन्वॉल्व नहीं है, ये दूसरे ममालिक से या सऊदी अरेबिया से ये सपोर्ट कर रहा है। प्लस जैसे अभी आपने कहा है कि यूरोप के लिए या बाकी यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उनके लिए क्या ये एक प्रेसिडेंस है या नहीं? जी बिल्कुल उनकी प्रेसिडेंस है, बट पहले हमें समझना पड़ेगा कि ये गैस जो या जो ऑयल एक्सपोर्ट्स थी रशिया की तरफ से यूरोप को, वो इसको उसकी बंदिश क्यों की गई? पहले इसमें 3 फैक्टर्स आते हैं। जो पहला फैक्टर था उसमें इन्होंने टरबाइन का जिक्र किया था कि इसमें कोई फॉल्ट आ गया और सीमेंस कनाडा के नाम से जो कंपनी है कनाडा में, कनाडा बेस्ड, ये टरबाइन को ठीक करेगी और टरबाइन ठीक होने के बाद ये रशिया को किया गया था। अच्छा अशफाक साहब, मैं ऑनेस्टली मैं ये चाह रही थी कि हम सिर्फ उसी पे बात करते कि रशिया को ये कितना बड़ा थ्रेट है इस तरह का ये जो एग्रीमेंट हुआ है इस हवाले से। और मैं ये ऐसे इसलिए चाह रही थी कि वक्त हमारे पास कम था, आई एम रियली सॉरी, बट मुझे आपको शुक्रिया बोलना पड़ेगा आज के लिए। कल या यकीनन किसी और शो में इस टॉपिक पर हम आपसे मज़ीद डिटेल्स जो है वो जान रहे होंगे। जो इशफाक अहमद साहब हमारे साथ मौजूद थे और अभी प्रोग्राम में जल्दी से हमें आपको ये बताना है कि इटली ने अपनी पहली खातून वज़ीर आज़म जो है उसका इंतखाब कर लिया है। दाएं बाजू इत्तेहाद की क़यादत करने वाली जॉर्जिया मेलोनी इटली की पहली खातून वज़ीर आज़म बनेंगी इत्तेदाल पसंद इत्तेहाद ने, जबकि अपनी शिकस्त जो है वो तस्लीम कर ली है। नाज़रीन, आपको बताऊं कि वो दूसरी जंग अज़ीम के दौरान मुल्क पर हुक्मरानी करने वाले जो बेनितो मुसोलिनी हैं उनके बारिश ओहदे पर फायज होने वाली इंतहाई दाएं बाजू की पहली रहनुमा होंगी। किस तरह से वो यहाँ तक पहुँच गई, किस तरह से मुंतखब हो गई, सारी चीज़ पर हमारे पास एक डिटेल्ड पैकेज है, आपको दिखा रहा है। एग्जिट पोल्स के मुताबिक इटली में होने वाले आम इंतखाबात में कौम परस्त रहनुमा जॉर्जिया मेलोनी की क़यादत वाले इंतहाई दाएं बाजू के इत्तेहाद ने पार्लिमान में अक्सरियत हासिल कर ली। इन इंतखाबात में 5 करोड़ 70 लाख अतालवी शहरी वोट डालने के अहल थे, लेकिन वजारत दाखिला के मुताबिक मजमूई तौर पर 64% वोटर्स ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया, जो कि गुज़िश्ता इंतखाबात के टर्नआउट से भी कम है। एग्जिट पोल के मुताबिक इंतहाई कौम परस्त जमात ब्रदर्स ऑफ इटली की सरबराह जॉर्जिया मेलोनी जिस इत्तेहाद की क़यादत कर रही हैं, इसे तकरीबन 45% वोट हासिल हुए हैं, जिसमें से मेलोनी की खुद की पार्टी का 26% हिस्सा है। डेमोक्रेटिक पार्टी की क़यादत में सेनेटर लेफ्ट इत्तेहाद को 29% वोट मिलने की पेशगोई की गई है,
जो दूसरा सबसे बड़ा और मजबूत तरीन ब्लॉक है। तखमीनों से मालूम होता है कि मेलोनी की क़यादत वाला दाएं बाजू का इत्तेहाद पार्लिमान के ऐवान ज़ेरी की 400 नशिस्तों में से 227 से 257 तक, जबकि सेनेट की 200 नशिस्तों में से 111 से 131 के दरमियान सीटें हासिल कर सकता है। जॉर्जिया मेलोनी ने अपनी जीत वाजे होने के बाद खिताब में कहा कि अतालवी अवाम ने उनके इत्तेहाद की हिमायत में वाजे पैगाम दे दिया है। अगर इस कौम पर हमसे हुकूमत करने के लिए कहा जाता है तो हम तमाम अतालवी शहरियों के लिए ऐसा करेंगे, जिसका मकसद लोगों को मुत्तहिद करना है, इस चीज को मजबूत करके जो उन्हें मुत्तहिद करती है, न कि जो उन्हें तकसीम करती है। हम आपके एतमाद से खयानत नहीं करेंगे। इटली में इन इंतखाबात की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि सुबुकदोश होने वाले वजीर आजम मारियो ड्रैगी के कमजोर इत्तेहाद के टूटने की वजह से जुलाई में उनकी हुकूमत गिर गई थी और उन्हें इस्तीफा देना पड़ा था। गुज़िश्ता 11 साल में 7 बार इटली की हुकूमतें तब्दील हो चुकी हैं। सियासी अदम इस्तेहकाम और मौजूदा आलमी मंजरनामे की वजह से मुल्क को कई मसाइल का सामना है। इटली में नई इक़्तिदार संभालने वाली हुकूमत को जिन चैलेंजेस से निमटना पड़ेगा उनमें सरफ़हरिस्त तवानाई की बढ़ती हुई कीमतें, यूक्रेन जंग और यूरोजोन की तीसरी सबसे बड़ी मईशत में एक नई सोच रवी शामिल है। दूसरी तरफ मुंतखब शुदा नई वज़ीर आज़म जॉर्जिया मेलोनी दूसरी जंग अजीम के दौरान मुल्क पर हुक्मरानी करने वाले बेनितो मुसोलिनी के बाद इस ओहदे पर फायज होने वाली वो इंतहाई दाएं बाजू की पहली रहनुमा होंगी। उनके इक़्तिदार में आने से इटली में महाजरीन की मुश्किलात बढ़ सकती हैं। वज़ीर आज़म इमिग्रेशन के मामले में काफ़ी सख्त मौक़िफ़ रखती हैं और ये कह चुकी हैं कि वो चाहती हैं कि अतालवी बहरिया महाजरीन की कश्तियों को मुल्की साहिलों तक पहुँचने से कबल बहेरा रोम ही वापस कर दे। इटली के कौमी दफ्तर शुमारियात की 2022 की सालाना रिपोर्ट के मुताबिक इस वक्त मुल्क में तकरीबन 52 लाख गैर मुल्की शहरी आबाद हैं, जो इटली की 5 करोड़ 90 लाख आबादी का तकरीबन 9% बनते हैं। आलमी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जॉर्जिया मेलोनी के इक़्तिदार संभालने के बाद इम्कानात हैं कि महाजरीन से मुतल्लिक़ उमूर पर उनके और यूरोपीय यूनियन के माबैन सख्त कलामी और इख्तलाफात मजीद बढ़ सकते हैं। इख्तलाफात मजीद बढ़ सकते हैं। रिपोर्ट आपने देखी। आज के लिए इतना ही। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।